مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए प्यारे मुल्क भारत की बहुत ही ख़ास बड़ी 10 अहम ख़बरों पर नज़र डालते हैं। जी हाँ नाज़रीन, सबसे पहले मैं अपील करूंगा कि जो साथी नए हैं और अभी तक इस बेबाक चैनल से जुड़े नहीं हैं, अगर आप चाहते हो कि आपको प्यारे मुल्क भारत की और पूरी दुनिया की सही और सच्ची खबरें देखने मिले, तो फिर इस बेबाक और बेखौफ चैनल से जुड़ जाइए। सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन घंटी के बटन को भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करें। और हाँ नाज़रीन, हम हर रोज़ अपील करते हैं कि प्लीज़, ये एक प्राइवेट चैनल है और चैनल चलाने के लिए पूरी एक टीम काम कर रही है, बड़ा रुपया पैसा खर्च होता है। इसलिए हम आपसे अपील करते हैं कि अल्लाह ने जो भी आपको ताकत दी है, हर दिन या हर हफ्ते या हर महीने अल्लाह ने जो भी ताकत दी है, आप चैनल की फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद ज़रूर कीजिए। स्क्रीन पर हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर दिया जाता है, ऐसे ही गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम नंबर भी दिया जाता है। तीनों का नंबर एक ही है, 9923223361। अल्लाह ने जो भी ताकत दी है उस एतबार से चैनल की माली मदद, फाइनेंशियल हेल्प ज़रूर करें। आइए नाज़रीन, पहली बड़ी खबर इस वक्त मेरी निगाहों के सामने आ रही है रियासत बिहार की। जी हाँ, नीतीश कुमार बड़े परेशान नज़र आ रहे हैं क्योंकि धोखा तो मिलना ही था। खैर, बिहार काबीने की तौसी को लेकर अभी तक खामोशी बरकरार है, ताअत्तुल बरकरार है। बीजेपी काबीना तौसी के लिए नाम नहीं दे रही। वज़ीर आला नीतीश कुमार बीजेपी की इस हरकत पर बड़े हैरान हैं। मैं आपको बता दूं कि असेंबली इंतखाबात 2020 के बाद एनडीए को अक्सरियत मिलने के बाद 16 नवंबर को वज़ीर आला नीतीश कुमार के साथ 15 वज़रा ने हलफ लिया था, शपथ लिया था। ख्याल किया जा रहा था, क़यास आराई की जा रही थी कि 14 जनवरी के फ़ौरन बाद काबीने की तौसी भी कर दी जाएगी, लेकिन अभी तक बीजेपी काबीना तौसी के लिए नाम नहीं दे रही है। वज़ीर आला नीतीश कुमार इस मामले को लेकर काफ़ी हैरान हैं। नाज़रीन, दूसरी बड़ी खबर इस वक्त निगाहों के सामने आ रही है। जी हाँ, मुंबई में रज़ा एकेडमी की जानिब से एक अहम मीटिंग मुनक़िद की गई। बरतानिया में जो एक फ़िल्म बनाई गई खातून जन्नत के नाम से, भारत में हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि अलैह की शान में गुस्ताखी के वाक़यात और बरतानिया में इस तरीक़े से खातून जन्नत के नाम से फ़िल्म बनाना, आप समझ सकते हैं कि कैसी शरारतें पूरी दुनिया में इस वक्त की जा रही है। इसी को लेकर रज़ा एकेडमी ने मीटिंग में ये बात तय की कि इसके ख़िलाफ़ मुंबई में तहफ़्फ़ुज़े नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद बहुत जल्द होगा। अज़मत खातून जन्नत की हयात तय्यबा पर बरतानिया में नापाक साजिश के तहत मुबैना तौर पर आपकी शान में गुस्ताखाना फिल्म बनाई गई, जिसको लेकर अब दुनिया भर के करोड़ों मुसलमानों में शदीद गम व गुस्सा पाया जा रहा है। इधर हालिया दिनों भारत में भी एक फसादी ज़हनियत का भगवा आतंकवादी, जिसने हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन अलैहिर्रहमा के शान में नाज़ेबा कलिमात अदा करके भारत के करोड़ों अमन पसंद लोगों के जज्बात को मजरूह किया है। बड़ी घटिया हरकत की है, जिसकी जितनी निंदा मजम्मत की जाए कम है। इसके खिलाफ भी अब बाकायदा आवाज़ें उठनी चाहिए और बाकायदा तमाम लोगों ने मिलकर ऐसे लोगों को सख्त कार्रवाई के लिए कोशिशें करनी चाहिए। यह हमारा ईमानी, अखलाकी और इस्लामी फरीज़ा है। गुज़िश्ता कल जो मीटिंग हुई मुंबई में रज़ा एकेडमी की जानिब से, इसमें रज़ा एकेडमी के बानी कायद अलहाज सईद नूरी साहब, ऐसे ही हज़रत मुईनुल मशाइख हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद मुईनुद्दीन अशरफ़ी अल जिलानी कछोचा शरीफ की सरपरस्ती में जामिया क़ादरिया अशरफिया छोटा सोनापुर मुंबई में उलमाए अहले सुन्नत की एक मुशावरती मीटिंग हुई, जिसमें मुंबई उज़्मा के मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम ने बड़ी तादाद में शिरकत की। नाज़रीन, उत्तर प्रदेश के देवबंद से इस वक्त बड़ी दर्दनाक हादसे की खबर सामने आ रही है। जी हाँ, एक हादसा हुआ
جس میں بہو اور 2 پوتوں کی موت کے صدمے سے دادی کا بھی انتقال ہو گیا۔ غمگین ماحول میں چاروں کو سپرد خاک کیا گیا۔ پورے علاقے میں ماتم کا ماحول نظر آیا۔ گزشتہ روز اسکارپیو اور بائک کی ٹکر میں ہوئی ماں اور 2 بیٹوں کی موت کے بعد جیسے ہی ان کی لاش گاؤں میں پہنچی تو صدمے میں مرنے والوں کی دادی کی بھی موت واقع ہو گئی۔ ایک ہی گھر میں 4 اموات ہونے سے گاؤں میں ماتم پسر گیا۔ چاروں لاشوں کو گزشتہ کل صبح گاؤں کے قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ اس دوران ہزاروں لوگوں کی بھیڑ تدفین میں قبرستان میں موجود رہی۔ اطلاع کے مطابق گزشتہ دیر شام تھانہ بہٹ علاقہ گاؤں میں بزرگ ایک یوں سمجھے کہ پیپل کا ایک پرانا درخت ہے، اس کے پاس اسکارپیو اور موٹر سائیکل کی زبردست ٹکر ہوئی۔ حادثے میں موٹر سائیکل سوار 40 سالہ عمران کی بیوی، اس کے بیٹے 18 سالہ صاحب اور 10 سالہ سیف کی موقع پر ہی دردناک موت ہو گئی، اور اسی صدمے میں ان کی دادی کا بھی انتقال ہو گیا۔ یعنی بہو، ساس اور 2 بیٹے، 4 جنازے ایک ساتھ اس گاؤں میں اٹھے ہیں۔ یوگی آدتیہ ناتھ کا لگانے۔ آئیے ناظرین، اتر پردیش کے جنگل راج کی ایک بڑی خبر اور آ رہی۔ جی ہاں، جب سے یوگی آدتیہ ناتھ وہاں پر بیٹھا ہے، علاقے کا، پورے ریاست کا کیا حال ہے، مرڈر، قتل، ریپ کا میں روزانہ بولتا ہوں، برا بھی لگتا ہوگا، لیکن حقیقتوں کو بیان کرنا یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے۔ اب یوگی حکومت جہاں پر ایک خاص مسلم سماج کے ساتھ دشمنی کر رہی ہے، وہیں پر اب تو اور گھٹیا واقعہ سامنے آ رہا ہے کہ یو پی حکومت اب شہیدوں میں بھی تفریق کر رہی ہے، شہیدوں میں بھی فرق کر رہی ہے۔ اب ذات پات دیکھ کر شہیدوں کو ستکار و سمان اور اعزاز دیا جا رہا ہے۔ اتر پردیش حکومت ایک ہی ضلع کے 2 شہید ہوئے ہیں، ان کے بیچ میں فرق کر رہی ہے، جو شہیدوں کی بے عزتی ہے۔ جہاں صوبیدار سدھاکر سنگھ کا پورے حکومتی اعزاز کے ساتھ آخری رسوم ادا کر حکومت کی جانب سے 50 لاکھ روپے کا چیک دیا گیا، وہیں شہید صوبیدار شیام لال یادو کے آخری رسوم کو انتظامیہ نے نظر انداز کیا۔ چلو ٹھیک ہے، مسلمان ہوتا تو سمجھ میں بھی آتی، لیکن نان مسلم بھی ہے، لیکن ایک یوں سمجھیے کہ صوبیدار سدھاکر سنگھ ہے اور ایک ہے صوبیدار شیام لال یادو۔ تو جناب اب ذات پات دیکھ کر بھی یو پی حکومت گھٹیا حرکت کر رہی ہے اور شہیدوں کی گویا کہ یہ ایک بے عزتی مانی جا رہی ہے، اور پورے علاقے میں اس کو لے کر کافی چرچا ہو رہی ہے۔ سماجوادی پرگتی شیل پارٹی کے سینئر لیڈر ونود پانڈے ایڈوکیٹ نے شہر کے ایک ہوٹل میں ایک پریس کانفرنس میں مذکورہ تاثرات کا اظہار کیا۔ ونود پانڈے ایڈوکیٹ نے کہا کہ اروناچل پردیش میں تعیناتی کے دوران 2 مختلف مقام پر ضلع کے صدر تحصیل علاقے کے گونڈے گاؤں کے باشندے سدھاکر سنگھ اور تحصیل لال گنج علاقے بڑنی گاؤں کے باشندے صوبیدار شیام لال یادو کا علالت کی وجہ سے انتقال ہو گیا تھا۔ فوج کے ذریعے دونوں شہیدوں کے جسد خاکی 6 جنوری کو ان کے گاؤں، ان کے رہائش گاہ پر لا کر 7 جنوری کو آخری رسوم ادا کی گئی، لیکن دونوں فوج کے لوگ ہیں اور دونوں کے ساتھ میں الگ الگ رویہ رہا، جس کو لے کر لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب ذات پات دیکھ کر شہیدوں کے ساتھ بھی یوگی حکومت ویوہار کر رہی ہے، تفریق اور فرق کر رہی ہے۔ ناظرین، کورونا ویکسین کو لے کر ریاست مہاراشٹر کے ممبئی شہر سے اس وقت بڑی خبر آ رہی ہے۔ جی ہاں، کورونا ویکسین کو لے کر لوگوں میں شک ابھی تک برقرار ہے، اور لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ باقاعدہ سب سے پہلے میں نے یہ آواز اٹھائی تھی کہ بھئی جس طریقے سے باہر ملکوں کے وزیر اعظم PM خود پہلے ویکسین لے رہے ہیں، ایسے ہی لوگوں کا شک دور کرنے کے لیے سب سے پہلے ویکسین خود مودی کو دیا جانا چاہیے، امت شاہ کو دیا جانا چاہیے، بھاجپا اور RSS کو دیا جانا چاہیے۔ اگر یہ صحیح سلامت رہتے ہیں تو پھر جنتا کو دیا جا سکتا ہے۔ تو اب لوگوں میں کافی چمگوئیاں ہو رہی ہے اور اس ویکسین کو لے کر لوگوں میں شک بھی دوڑ گیا ہے۔ اس لیے اب ممبئی کی میئر کشوری پیڈنیکر نے شہر میں ویکسین ڈرائی رن کا آغاز تو کر دیا، لیکن یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شک ختم ہونے کے بعد ہی ویکسین لگائے جائیں گے۔ ریاست مہاراشٹر میں کئی جگہوں پر کورونا ویکسین کا ڈرائی رن شروع ہونے کے بعد گزشتہ جمعہ ممبئی کو میئر کشوری نے ہری جھنڈی دکھا کے ڈرائی رن کا آغاز کیا، اور BKC میں واقع کووڈ سینٹر، راجہ واڑی اسپتال اور کوپر اسپتال کو کورونا وائرس کے ڈرائی رن کے خاطر منتخب کیا گیا۔ یہاں BMC نے ویکسین کی پوری تیاری کر لی ہے۔ میئر نے کووڈ سینٹر پہنچ کے تیاری کا جائزہ لیا اور پھر یہ بات بھی سامنے آئی کہ شک ختم ہونے کے بعد ہی ویکسین لگائی جائے گی۔
नाज़रीन, मगरबी बंगाल जहां इलेक्शन का बुखार और गर्मी फिलहाल चढ़ी हुई है और भाजपा ने पूरी ताकत झोंक दी है, मुल्क भाड़ में जाए उससे कोई लेना देना नहीं, लोग मरे कोई लेना देना नहीं, लेकिन फिलहाल इलेक्शन जहां होता है तो वहां भाजपा साम दाम दंड भेद माहौल को ख़राब करना सारे काम हथकंडे इस्तेमाल करती है। और ममता बनर्जी का साफ तौर से ये कहना है कि मगरबी बंगाल में भाजपा बिल्कुल घटिया हरकतें करती हुई नज़र आ रही है और दंगे फसाद का माहौल बना रही है। अब ममता दीदी ने साफ तौर से ये कहा कि जो काले कानून, किसान विरोधी, किसानों के लिए जुल्म और जालिमाना कानून हैं, इसके खिलाफ अब मगरबी बंगाल में करारदाद लाने की तैयारी शुरू हो गई। कोलकाता असेंबली का खुसूसी इजलास 27 जनवरी से शुरू होगा, जिसमें किसान विरोधी बिल जो मोदी सरकार ने लाई है इसके खिलाफ असेंबली में करारदाद पेश की जाएगी। नाज़रीन, रियासत महाराष्ट्र के शहर औरंगाबाद, बड़ा प्यारा नाम लगता है औरंगाबाद। तारीखी शहर है, कदीम शहर है, मगर अब इसके नाम को लेकर भी काफ़ी सियासत गरमाई हुई है और बाकायदा कांग्रेस ने यह कहा है कि नामों के बदलने में क्या रखा है, योगी आदित्यनाथ की तरह घटिया हरकतें मत करो, उसने कुछ नहीं किया विकास, वहाँ मर्डर कत्ल रेप आम हो गया, लेकिन वो समझता है कि हिंदुत्व टोला मुसलमानों के नाम बदलने से बड़ा खुश होगा और इसी पर अपनी सत्ता और कुर्सी बची रहेगी। तो वही हरकत महाराष्ट्र में न की जाए, बल्कि अबू आसिम आज़मी ने तो ये कहा, समाजवादी पार्टी सुप्रीमो महाराष्ट्र ने, कि पूरे महाराष्ट्र का नाम ही बदल दिया जाए। खैर, औरंगाबाद से भी एक खबर आ रही है कि दिल्ली की, हालांकि ये खबर है और लेकिन नाम औरंगजेब का है, तो औरंगजेब लेन एक बोर्ड लगा हुआ है, लेन का नाम औरंगजेब के नाम से है, तो औरंगजेब लेन का नाम बदलने की कोशिश की गई। आखिर 11 अफराद पुलिस हिरासत में लिए गए। दिल्ली में शनिचर की सुबह कुछ शरपसंद सांप्रदायिक लोगों के जरिए औरंगजेब लेन का नाम बदलकर गुरु तेग बहादुर लेन रखने की कोशिश की गई, जिसे पुलिस ने नाकाम बनाते हुए उन्हें हिरासत में ले लिया। बताया जा रहा है कि यह वाक़या सुबह तकरीबन 5:30 बजे का है, जब राजधानी के मरकज में वाक़ औरंगजेब लेन पर अनुराग भार्गू नामी शख्स की क़ियादत में 11 लोग जमा हुए और वो सभी सड़क के किनारे साइन बोर्ड पर लिखे औरंगजेब लेन की जगह कागज़ पर लिखे गुरु तेग बहादुर लेन को चिपकाने की कोशिश करने लगे। लेकिन इसकी खबर किसी ने तुगलक रोड पर तैनात पुलिस को दे दी और फ़ौरन पुलिस वहां पर पहुंची और 11 लोगों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। यानी ये शरारत पूरे हिंदुस्तान में की जाएगी, क्योंकि इसी के ज़रिए से सत्ता चलती है, विकास करो या न करो। आइए नाज़रीन, भारत और चाइना की बॉर्डर पर जो तनाज़ा, जो विवाद जारी है सरहद पर, और लगातार बीजेपी इनकार कर रही है, 56 इंच का सीना पूरी बहादुरी का ऐलान कर रहा है और सभी तकरीबन ये कह रहे हैं कि कोई भारत में नहीं घुसा है, लेकिन ग्राउंड रिपोर्ट तो आ रही है कि चीनी बाकायदा घुसे हुए हैं, लेकिन ये बताने में थोड़ा सा शर्म आएगी। और 56 इंच का सीना चीन का कुछ भी बिगाड़ नहीं पा रहा है, ऐसी भी खबरें आ रही है। इस वक्त ये खबर खुद बता रही है कि चीनी किस तरीके से घुस रहे हैं। भारत की सरहद के अंदर एक चीनी फौजी पकड़ा गया। इस दरमियान हिंदुस्तानी आर्मी ने, भारतीय आर्मी ने लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब पेंगोंग इलाके में एक चीनी फौजी को पकड़ा है। ये फौजी भारतीय इलाके में किस तरह पहुंचा है, इसकी तफ्तीश जारी है। फिलहाल भारतीय जवान उससे पूछगछ कर रहे हैं। जानकारी मिली है कि यह फौजी सुबह भारतीय इलाके में देखा गया था। राहुल गांधी लगातार चीन की बॉर्डर और भारत की बॉर्डर को लेकर मोदी सरकार पर हमला कर रहे हैं कि मोदी जी सच सच बताओ बॉर्डर का क्या हाल है। नाज़रीन, कोरोना की वबा अभी पूरी तरीके से ख़त्म भी नहीं हुई है। कोरोना का रोना शुरू है कि बर्ड फ्लू का एक फिर कहर और बर्ड फ्लू के वायरस आ गए हैं। कर्नाटक में पोल्ट्री की सनअत पूरी तरीके से यूँ समझिए कि बेहाल हो गई है और मुर्गी के जितने व्यापारी हैं वो शदीद परेशान हो गए हैं। कर्नाटक और केरला ने हालिया दिनों में बर्ड फ्लू की 2 शक्लें H5N1 और H5N8 के फैलाव को रोकने
کے لیے ایک وارننگ جاری کی ہے۔ خاص طور پر کیرلا میں پرندوں کی موت کے بعد یہاں انڈے اور مرغی کی مانگ میں تیزی سے کمی آ گئی اور پولٹری کی صنعت، پولٹری کا کاروبار پوری طریقے سے متاثر ہو گیا ہے۔ میسور کے سینکڑوں پولٹری کاروباری کیرلا کے ہوٹلوں میں گوشت اور انڈوں کی فروخت پر منحصر ہے، لیکن ہمسایہ ریاست میں ٹرکوں کی نقل و حرکت پر پابندی کے باعث یہ مانگ یہاں سے کم ہو گئی، جس کی وجہ سے پولٹری انڈسٹری کو پچھلے سال کی طرح دوبارہ نقصان اور خسارے کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ناظرین، اس وقت بڑی خبر الہ آباد سے آ رہی ہے، یعنی اتر پردیش سے آ رہی ہے، الہ آباد ہائی کورٹ سے آ رہی ہے کہ الہ آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ لو جہاد کرنے والے نوجوان کو، یعنی لڑکے کو لڑکی کے نام 3 لاکھ روپے کی ایف ڈی کرانی ہوگی۔ یو پی میں مبینہ لو جہاد کے معاملے تیزی سے سامنے آ رہے ہیں۔ لو جہاد کے ایک تازہ معاملے میں الہ آباد ہائی کورٹ نے نہایت اہم فیصلہ دیا ہے۔ مسلم لڑکے کے ساتھ ہندو لڑکی کی شادی کے معاملے میں الہ آباد ہائی کورٹ نے لڑکی کو مالی پیکیج دینے کا حکم دیا ہے۔ عدالت نے لڑکے کو 1 ماہ کے اندر لڑکی کے نام 3 لاکھ روپے کی بینک ایف ڈی کرانے کا حکم دیا ہے۔ عدالت نے مسلم لڑکے کو حکم دیا ہے کہ وہ لڑکی کے نام 3 لاکھ روپے بطور فکس ڈپازٹ بینک میں جمع کرائے تاکہ اس کو فائنینشیل سیکورٹی، مالی تحفظ حاصل ہو سکے۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں یہ بھی کہا ہے کہ لڑکی کو مذہب تبدیل کرنے اور دوسرے مذہب کے لڑکے سے شادی کرنے کے بعد خاندان اور سماج کی طرف سے سخت ناراضگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایسے میں لڑکی کو سہارا دینے کے لیے مالی سیکورٹی کی سخت ضرورت ہے۔ بتا دوں کہ یو پی کے بجنور ضلع کی سنگیتا نے شاداب نام کے مسلم لڑکے سے لو میرج کی تھی، لیکن لڑکی کے گھر والوں کی طرف سے مار پیٹ کیے جانے اور طرح طرح کی دھمکیاں ملنے کے بعد سنگیتا نے الہ آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا اور الہ آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ ابھی سنایا ہے۔ ناظرین، اس وقت ریاست راجستھان سے بڑی خبر آ رہی ہے۔ جی ہاں، وہاں پر بی جے پی 2 حصوں میں بٹ گئی ہے۔ وسندھرا سمرتھکوں کا ایک نیا سیاسی پلیٹ فارم تیار ہو گیا ہے۔ راجستھان میں بھاجپا میں گھمسان اب پوری طریقے سے ظاہر ہو گیا ہے۔ پارٹی میں دراڑ پڑنے، شگاف پڑنے کا احساس تو پہلے سے ہی ہو رہا تھا۔ اب میڈیا ذرائع سے مل رہی خبروں کے مطابق سابق سی ایم وسندھرا راجے کو درکنار کیے جانے سے ناراض ان کے حامیوں نے راجستھان بی جے پی سے الگ اپنا ایک نیا سیاسی پلیٹ فارم تیار کر لیا ہے۔ خبریں ہیں کہ وسندھرا حامیوں نے، وسندھرا کے سمرتھکوں نے باضابطہ ایک تنظیم تشکیل دے دی ہے جس کا نام وسندھرا راجے حامی راجستھان منچ رکھا گیا ہے۔ وسندھرا کی ٹیم نے سوشل میڈیا پر بھی اپنی سرگرمیاں شروع کر دی ہے۔ ایسی بھی خبریں سامنے آ رہی ہے کہ راجستھان میں وسندھرا سمرتھکوں نے ہر ضلع میں اپنا ضلع صدر بھی بنانا شروع کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ یوتھ تنظیم اور خاتون تنظیم بھی تشکیل دیے جانے کی تیاریاں شروع ہو گئی ہے۔ بتا دوں کہ بھاجپا میں ایسا پہلی بار دیکھنے کو مل رہا ہے جب پارٹی کی تنظیم الگ کسی لیڈر کی حمایت میں الگ تنظیم تشکیل دے رہی ہو۔